गुंबद खजरा की तामीर। नाजरीन, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक हर मुसलमान के लिए सबसे ज़्यादा अहम और मोतबर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वो अपनी जान, माल, औलाद और हर तरह की कुर्बानी देने के लिए हम वक्त तैयार रहता है, क्योंकि उस वक्त तक किसी भी मुसलमान का ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक वो अपनी जान से भी ज़्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजीज तर न समझे। हर मुसलमान के जहन में मस्जिद नबवी शरीफ के तज़किरे के साथ ही गुंबद खजरा का तस्वुर उभरता है। बेशतर नेमतों की बदौलत न सिर्फ सऊदी अरब में बल्कि पूरे आलम इस्लाम में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुकाबर की छत पर सब्ज रंग के इस गुंबद को कदर व मंजिलत की निगाह से देखा जाता है। गुंबद खजरा मस्जिद नबवी का अज़ीमुशान सब्ज गुंबद है, जो पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की कबूरहाए मुबारका पर वाक़े है। यह गुंबद अपनी क़दामत के बावजूद अपनी खुशनुमाई और अपने मुनफरिद अंदाज़ तामीर के सबब इस्लामी फ़न तामीर का अनोखा शाहकार है। गुंबद खजरा मुसलमानों के लिए बाइस अक़ीदत व एहतराम है। हमारे प्यारे आका हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज जहां आराम फरमा रहे हैं, वहां तकरीबन 1450 साल कबल आपकी ज़ौजा मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका का हुजरा मुबारक था, जिसकी लंबाई तकरीबन 16 फुट और चौड़ाई 21 फुट थी। ख्याल रहे कि मदीना में क़िबले का रुख जनूब की जानिब है। रसूल करीम की सबसे छोटी साहबजादी जनाब हजरत फातिमा ज़ोहरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हिजरे के साथ उसके शमाल की सिमत में था। इन दोनों हिजरों के दरवाजे मस्जिद नबवी शरीफ में खुलते थे। अब ये दोनों गुंबद खजरा के साए तले हैं। हजरत आयशा सिद्दीका के हुजरे के मशरिक और इससे मुत्तसिल रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी ज़ौजा मोहतरमा हजरत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हुजरा था। मस्जिद नबवी की तामीर से फारिग होते ही रसूल करीम ने इन दोनों को बैक वक्त एक ही तर्ज पर तामीर कराया था। जमीन का वो खुशनसीब टुकड़ा जिसे आज गुंबद खजरा ने ढांप रखा है, 14 सदियों पहले हजरत आयशा, हजरत सौदा, हजरत फातिमा और हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हुजरों और हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हुजरे के एक हिस्से की जगह था। ज़ाहिर मस्जिद नबवी में रियाजुल जन्नह के करीब जनूब की जानिब जालियों के वस्ती जाली में नस्ब 3 गोल दायरों में से पहले गोल दायरे के बिलमुकाबिल खड़ा होता है, तो उसके और रसूल करीम के दरमियान ज़ाहिरी तौर पर सिर्फ चंद गज का फासला होता है। ये तीनों कब्रें तकरीबन मुरब्बा शक्ल की एक मोहरबंद 4 दीवारी में हैं, जो कभी हजरत आयशा का हुजरा मुबारक था। इस 4 दीवारी के गिर्द एक 5 दीवारी है। इस 5 दीवारों वाले कमरे को ही आजकल हुजरा शरीफ कहा जाता है। ये 5 दीवारी भी मोहरबंद है और उसके ऊपर सब्ज गलाफ चढ़ा हुआ है। रसूल करीम के वसाल के तकरीबन 80 बरस बाद उमवी खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक ने मदीने के गवर्नर हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को मस्जिद नबवी की मजीद तोसी का हुक्म दिया। मस्जिद नबवी का रकबा, जिसमें पहली तोसी रसूल करीम, दूसरी तोसी खलीफा दोम हजरत उमर और तीसरी तोसी खलीफा सोम हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कराई थी। अब इस्लामी मुमलिकत के मुखय्यरुल अक़ल फैलाव और मुसलमानों की आबादी में कसरत के बायस ये छोटा पड़ गया था। वाज़ेह रहे कि यह बात तकरीबन सन 91 हिजरी की हो रही है। उस वक्त तक तमाम अज़वाज मुतख़रात वफ़ात पा चुकी थीं। खलीफा वक्त की हिदायत पर हज़रत आयशा के हुजरे के अलावा बाकी तमाम हुजरात गिराकर उनकी ज़मीन मस्जिद नबवी की तोसी के लिए इस्तेमाल की गई। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हुजरे की 4 दीवारी की असर नो तामीर की और उसके बाद उसके गिर्द तकरीबन 7 मीटर या 7.5 गज ऊंची एक बैरूनी दीवार का भी इजाफा किया। नाज़रीन, तारीख़ मदीना वफ़ाउल वफ़ा के मुसन्निफ़ अल्लामा नूरुद्दीन समहवदीन को मस्जिद नबवी की तामीरी नौ के इस काम में रज़ाकाराना तौर पर हिस्सा लेने की सआदत हासिल हुई। वो लिखते हैं कि 14 शौबान 881 हिजरी को 5 दीवारी मुकम्मल तौर पर ढा दी गई। देखा तो अंदरूनी 4 दीवारी में भी दरारें पड़ी हुई थीं, चुनाचे वो भी ढा दी गईं। हमारी आंखों के सामने अब मुकद्दस हुजरा था। मुझे दाखिले की सआदत मिली। 4 दीवारी में कोई दरवाजा न था। मेरी पूरी तवज्जो 3 कब्रों पर मरकूज थी। तीनों सतह जमीन के तकरीबन बराबर थीं। सिर्फ एक जगह जरा सा उभार था। यह शायद हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र थी। कब्रों पर आम सी मट्टी पड़ी थी। वो कहते हैं कि मैं तामीर नौ के काम में मशगूल हो गया, जो 7 हफ्तों में 7 शवाल को मुकम्मल हुआ। इस बात को 5 सदियां बीत चुकी हैं, जिनके दौरान कोई इंसान इन मोहरबंद और मुस्तहकम दीवारों के अंदर दाखिल नहीं हुआ। आजकल बाज़ लोग रसूल करीम की कब्र की शबीह दिखाते हैं या इसकी तबात, इशात और तशहीर करते हैं। इन जाली तस्वीर या नक्काशी के शाहकारों में रसूल करीम की कब्र सतह जमीन से काफी ऊंची दिखाई देती है। उस पर एक चादर तनी हुई है और सरहाने अमामा नजर आता है।
سوچنے کی بات ہے کہ جن مہربند دیواروں کے اندر کوئی انسان 5 صدیوں سے داخل نہ ہوا ہو، وہاں کسی قبر کا فوٹو کیسے لیا جا سکتا ہے؟ ناظرین، حجرہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہونے والی شخصیت علامہ السمخودی نے اپنی کتاب میں حجرہ نبوی کا ذکر کرتے ہوئے تحریر کیا۔ اس کا فرش سرخ رنگ کی شبنمی ریت پر مبنی ہے۔ حجرہ نبوی کا فرش مسجد نبوی کے فرش سے تقریباً 60 سینٹی میٹر نیچے ہے۔ اس دوران حجرے پر موجود چھت کو ختم کر کے اس جگہ ٹیک کی لکڑی کی چھت نصب کی گئی ہے، جو دیکھنے میں حجرے پر لگی مربع جالیوں کی طرح ہے۔ اس لکڑی کے اوپر ایک چھوٹا سا گنبد تعبیر کیا گیا ہے جس کی اونچائی 8 میٹر ہے، اور یہ گنبد خضرا کے عین نیچے واقع ہے۔ پھر ایک کھڑکی کا اضافہ کیا گیا ہے، اور پھر اس کے بعد سے آج تک ان دیواروں کی بندش ہے۔ سن 881 ہجری میں دونوں دیواروں میں ایک تیسری دیوار کا اضافہ کیا گیا، اور وہ حجرہ نبوی میں آخری داخلہ تھا۔ ناظرین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ام المومنین حضرت عائشہ کے حجرہ مبارک میں ہوا، اور وہیں آپ کی تدفین ہوئی۔ اس کے بعد پھر حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہیں مدفون ہوئے۔ یوں روضہ شریف کے اندر اس وقت 3 قبریں ہیں۔ واضح رہے کہ گزشتہ 5.5 صدیوں میں کوئی شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی قبور مبارکہ تک نہیں جا سکا۔ وہ حجرہ شریف جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور باقی 2 قبریں ہیں، اس کے گرد ایک 4 دیواری ہے۔ اس 4 دیواری سے متصل ایک اور دیوار ہے جو 5 دیواروں پر مشتمل ہے۔ یہ 5 کونوں والی دیوار حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ نے بنوائی تھی، اور اس کے 5 کونے رکھنے کا مقصد اسے خانہ کعبہ کے مشابہت سے بچانا تھا۔ اس 5 دیواری کے گرد ایک اور 5 دیواروں والی فصیل ہے۔ ناظرین، سب سے پہلے 668 ہجری میں جس شخصیت نے حجرے کی جالیاں تعمیر کروائیں، وہ مملوک سلطنت کا پہلا نامور حکمران رکن الدین ببرس تھا۔ اس نے دیواروں کے چاروں طرف فولادی جالیوں کو نصب کروایا۔ یہ فولادی جال 13 رمضان 886 ہجری کو حرم نبوی میں دوسری آگ لگنے کے واقعے سے پہلے تک موجود رہا۔ اس کے بعد پرانے جال کو ہٹا دیا گیا اور اس کی جگہ سنہری جالیاں نصب کی گئیں۔ ان پر سلطان کائتابی کا نام لکھا ہوا ہے۔ اس نے روضہ مبارک میں موجود محراب پر وہی عمارت تحریر کرائی۔ اس کے علاوہ گنبد خضرا کی تعمیر کرائی جو پہلے سفید رنگ کا تھا اور اس وقت گنبد فیخا کے نام سے مشہور تھا۔ روضہ انور پر سب سے پہلا گنبد سن 668 ہجری یعنی 1259 عیسوی میں تعمیر ہوا اور اس پر زرد رنگ کرایا گیا، اور وہ پیلا گنبد تھا۔ پھر مختلف ادوار میں تغیر و تبدل ہوتا رہا۔ 888 ہجری میں کالے پتھر سے نیا گنبد بنایا گیا اور اس پر سفید رنگ کرایا گیا۔ عشاق اس کو گنبد بیضا یعنی سفید گنبد کہنے لگے۔ پھر 980 ہجری بمطابق 1572 عیسوی میں انتہائی حسین گنبد بنایا گیا اور اس کو رنگ برنگے پتھروں سے سجایا گیا۔ اب اس کا ایک رنگ نہ رہا، غالباً مینا کاری کے دلکش جاذب نظر منظر کے باعث وہ رنگ برنگا گنبد کہلایا۔ 1233 ہجری بمطابق 1818 عیسوی میں اثر نو کی تعمیر کی گئی اور اس پر سبز رنگ کیا گیا جو سبز گنبد کے نام سے مشہور ہوا۔ اس کے بعد اب تک کسی نے اس میں رد و بدل نہیں کیا۔ ایک روایت کے مطابق حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور پر گنبد کی تاریخ مملوک سلطان سیف الدین قلادون کے دور تک پہنچی، جنہوں نے اسے 1279 بمطابق 678 ہجری میں تعمیر کروایا۔ اصل ساخت میں لکڑی استعمال کی گئی تھی۔ ہر نئے حکمران کی طرف سے بحالی کے کاموں کے وقت گنبد خضرا کو سفید اور نیلا رنگ کیا جاتا رہا۔ پھر 1481 عیسوی میں مسجد میں شدید آگ لگ گئی جس کے نتیجے میں گنبد بھی جل گیا۔ گنبد کی دوبارہ تعمیر کا کام مملوک سلطان نے شروع کیا۔ اس مرتبہ ایسے حادثات سے بچاؤ کے لیے لکڑی کی بجائے اینٹوں کا ڈھانچہ بنایا گیا اور لکڑی کے گنبد کی حفاظت کے لیے سیسے کا استعمال کیا گیا۔ پھر 16ویں صدی میں سلطان سلیمان اعظم نے گنبد کو سیسا کی چادروں کے ساتھ مڑوایا۔ 1818 عیسوی میں عثمانی سلطان محمود بن عبد الحمید نے اسے سبز رنگ کروایا۔ اس کے بعد سے یہ ایسا ہی ہے۔ اسی سبز رنگ کی وجہ سے اسے گنبد خضرا کا نام دیا گیا ہے۔ یہ گنبد فن تعمیر کا ایک شاہکار ہونے کے ساتھ مسلمانوں کے دلوں کی دھڑکن ہے۔